फ्रांस हरगिज अप्लाई ना कीजिएगा। फ्रांस का वीज़ा रेशो बिल्कुल गिर गया है। अब ये मुल्क किसी को वीज़े नहीं दे रहा, स्पेशली जो स्टूडेंट्स हैं उनको तो बिल्कुल ही नहीं कैटर कर रहा। यहाँ की यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो जिस तरह से यूट्यूब पे बताया जा रहा है वैसी बिल्कुल नहीं है। इस कंट्री को हरगिज़ ना टारगेट कीजिएगा। इससे बेहतर है कि आप यूके, यूएसए, कनाडा इन कंट्रीज़ को टारगेट करें। ये र्यूमर्स आजकल यूट्यूब पे फैलाए जा रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कितनी सच्चाई है इन र्यूमर्स में एंड क्या ये वाकई में एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते, एंड कौन सी वो रीजंस हैं जिनकी वजह से आपका वीज़ा रिजेक्ट हो सकता है फ्रांस के केस में। सो मेक श्योर कीजिएगा कि आप ये वीडियो एंड तक देखें, एंड इफ यू आर न्यू टू दिस चैनल डोंट फॉरगेट टू अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आई एम खालिद मुनव्वर एंड मैं अक्सर आप दोस्तों के लिए फॉरेन एजुकेशन पे वीडियोस बनाता रहता हूँ। पिछले कुछ अरसे से मुझे र्यूमर्स नज़र आ रहे हैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे, यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक। यहाँ पे मुझे देखने को चीज़ें मिल रही हैं कि भाई फ्रांस को ना टारगेट करें, यहाँ का वीज़ा रेशो बहुत गंदा है, यहाँ पे यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के बाद भी आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिलती। आज मैंने सोचा कि चलें इन सारी चीज़ों को एक वीडियो की फॉर्म में कवर कर दूं एंड आप लोग को बता दूं कि कितनी सच्चाई है इन सारी चीज़ों में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो ये र्यूमर्स हैं ये बिल्कुल बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है। फ्रांस इज़ अमंग दोज कंट्रीज़ जिसने जो आपको एट वेरी अफोर्डेबल कॉस्ट हायर एजुकेशन ऑफ़र करता है। उसके अलावा ये सेटलमेंट के लिए एक बहुत अच्छी कंट्री है। अगर आपको कल को इसकी पीआर मिल जाती है, आप यहाँ पे जाके सेटल हो जाते हैं, आपकी लाइफ, आपकी फैमिली की लाइफ बहुत ही बेहतर हो जाएगी, बहुत ही अच्छी हो जाएगी। एंड इसके अलावा एक तरह से डेवलप्ड कंट्रीज़ में आता है, दुनिया में इसका नाम है। सो अगर आप इस कंट्री का पार्ट बनेंगे तो आपको अच्छी जॉब्स, अच्छा लाइफस्टाइल, अच्छी एजुकेशन, ये सारी चीज़ें, ये सारे पर्क्स मिलेंगे। फ्रांस को मैं पिछले कुछ अरसे से कॉन्टीन्यूसली कवर कर रहा हूँ। यहाँ के ऑलमोस्ट हर टॉपिक के हवाले से मैं वीडियो बना चुका हुआ हूँ। नो मैटर वो यहाँ का स्टडी प्रोसेस हो, बैंक स्टेटमेंट हो, वो यहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कैसे करने का प्रोसेस हो, इसका कंपैरिजन हो विद अदर कंट्रीज़, ये सारी चीज़ें मैं कवर कर चुका हूँ डिटेल में। इन सारों के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो अगर आप चेकआउट करना चाहते हैं तो डू चेक आउट दोज वीडियोस, वो आपके लिए बड़ी यूज़फुल साबित होंगी आपके प्रोसेस में। यहाँ पे अगर मैं आपसे रीज़न्स डिस्कस करूँ कि कौन से ऐसे रीज़न्स हैं जिनकी वजह से आपकी रिजेक्शन आ सकती है, ऑल्दो जो फ्रांस का वीज़ा रेशो है वो 80 to 85% है। सो अगर आप अप्लाई करते हैं यहाँ पे, मोस्टली चांसेस यही होते हैं कि आपको वीज़ा मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो भी आपको इजीली एडमिशन दे देती हैं, एंड बस आपको थोड़ी सी हंटिंग करनी पड़ती है। बजट फ्रेंडली आपको यूनिवर्सिटी कोर्स ढूंढना पड़ता है। उसके लिए जो वेबसाइट है, इस स्पेसिफिक वीडियो में मैंने उसके हवाले से डिस्कशन की हुई है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इसको चेकआउट कर लीजिएगा। आज की वीडियो में मेरे लिए इसको डिटेल में कवर करना पॉसिबल नहीं है। अगर हम रिजेक्शन की रीजंस की बात करें तो दो मेन रीज़न होती हैं, एंड उसमें जो पहला रीज़न है दैट इज़ रेलेवेंसी, कि आपकी जो करंट जो आप डिग्री करना चाह रहे हैं फ्रांस से, वो रेलेवेंट नहीं होती है आपकी पास्ट डिग्री से जो आप कर चुके हैं इन योर ओन कंट्री या किसी भी कंट्री से। ये बहुत बड़ा इशू हमें देखने को मिलता है। स्टूडेंट विदाउट एनी रीज़न फील्ड स्विच कर देते हैं। वो बैचलर्स उन्होंने इंजीनियरिंग में किया होगा, मास्टर्स वो टूरिज्म में अप्लाई कर रहे होंगे, तो सेंस नहीं बनती। ये सबसे बड़ी रीज़न है। फ्रांस आपकी जो डिग्री है उसकी रेलेवेंसी को बहुत ध्यान से, बहुत इन डिटेल चेक करता है। फॉर एग्जांपल, आपने इंजीनियरिंग किसी और फील्ड में की हुई है, आप बैचलर आपने किसी और फील्ड में किया हुआ है, मास्टर्स आप किसी और फील्ड में करना चाह रहे हैं, तो अगर आप इसकी प्रॉपर जस्टिफिकेशन नहीं दे पाएंगे तो आपका वीज़ा 100% रिजेक्ट हो जाएगा। सबसे पहली रीज़न तो ये है, एंड ये मोस्टली हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स गलती कर बैठते हैं। जो एफएससी के स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए तो इतना इशू नहीं है, बिकॉज उन्होंने फ्रेश स्टार्ट करना होता है, बैचलर्स करना होता है, तो वो कोई भी फील्ड पकड़ सकते हैं।
بٹ جو ماسٹرز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ ایک الارمنگ چیز ہے. تو آپ جو بھی ڈگری وہاں پہ کرنا چاہ رہے ہیں میک شیور کیجیے گا کہ آپ کی جو ڈگری آپ جو کرنے جا رہے ہیں وہ لنک ٹو آپ کی پاس ڈگری سے. اگر نہیں ہوگی تو یہ آپ کے لیے میس کریٹ کر سکتے. ریلیونسی کے علاوہ جو دوسری ریزن ہے جو مینلی موسٹلی اسٹوڈنٹس کی ریجیکشن کی وجہ بنتی ہے دیٹ از بینک اسٹیٹمنٹ. میں نے جب یہ بینک اسٹیٹمنٹ والی ویڈیو بنائی تھی اس میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس کے نیچے مجھے کچھ کامنٹس بھی آئے تھے کہ بھائی آپ غلط بتا رہے ہیں, آپ غلط انفارمیشن بتا رہے ہیں, اتنی بینک اسٹیٹمنٹ نہیں چاہیے ہوتی, بینک اسٹیٹمنٹ آپ اتنی دکھا دیں اتنی مور دین انف ہے. بھائی آپ جب ابراڈ جا رہے ہوتے ہیں نا 10 چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی لسٹ میں نہیں ہوتی بٹ ایمبیسی ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ بھائی یہ بھی اس کو کرنا پڑ سکتا ہے, یہ بھی اس کو کرنا پڑ سکتا ہے, کیا اس کی فائنینشیل ہیلتھ اتنی اچھی ہے کہ یہ ساری چیزیں مینیج کر لے گا اگر خدا نہ خواستہ اس پہ کوئی پرابلم آ جاتی ہے یا یہ اس کو فیس کرنی پڑ جاتی ہے. تو اس اسپیسیفک بینک اسٹیٹمنٹ والی ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جتنی بینک اسٹیٹمنٹ وہ بتا رہے ہیں وہ اینڈ ٹو اینڈ آپ نے میٹ نہیں کرنی, آپ نے ہمیشہ اس سے زیادہ بینک اسٹیٹمنٹ دکھانی ہے. بینک اسٹیٹمنٹ تو ایک ایسی چیز ہے کہ آپ جتنی مرضی دکھا لیں وہ کم ہی لگ رہی ہوتی ہے. تو فرانس کے کیس میں اگر آپ 40 سے 45 لاکھ کی بینک اسٹیٹمنٹ دکھائیں گے تو آپ کا ایک پازیٹیو سائن ان کو شو ہوگا اینڈ اس پہ ہاف پہ اماؤنٹ کی وجہ سے آپ کی ریجیکشن نہیں لگے گی. آلدو یہاں پہ چاہیے 28-30 لاکھ روپیہ ہو رہے ہوتے. یہاں پہ ایک اور چیز ہے بینک اسٹیٹمنٹ کے کیس میں کہ فرانس بڑی ہی ان ڈیٹیل چیک کرتا ہے ٹیکس ریلیٹڈ جو ڈاکومنٹس ہیں. آپ کا جو اسپانسر ہے وہ پراپرلی فائلر ہونا چاہیے, اس نے ٹیکس پے کیا ہونا چاہیے, لاسٹ 3 ایئرس کا ڈیٹا آپ انہیں دکھائیں کہ بھائی یہ 3 سال سے ٹیکس پے کر رہا ہے, یہ جو بھی میرا اسپانسر ہے. اینڈ ون تھنگ مور, اسپانسر میں بھی وہ لوگ بہت ان ڈیٹیل چیک کرتے ہیں کہ بھئی یہ اسپانسر ہے کون, اس کے ساتھ اس کا رشتہ کیا ہے. تو جو صرف آپ کے کلوز بلڈ لائن ریلیٹیوز ہیں آپ انہیں دکھائیں, کسی دوست کو یا کسی انکل کو یا چاچا ماما ان کو نہ دکھائیں. صرف فادر مدر سسٹرز, بھائی ہو گئے آپ کے بردرز, اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کا اسپاؤس آپ کا اسپانسر ہو سکتا ہے. تو یہ ان لوگوں کو ہی دکھائیں اینڈ آپ کے جو اس اکاؤنٹ میں فنڈز ہیں ان کا پروف آپ کے پاس ہونا چاہیے. فار ایگزامپل آل آف سڈن وہ فنڈز آئے ہیں, آپ نے کوئی زمین بیچی ہے, کوئی پلاٹ بیچا ہے یا کسی اور طرح سے آپ نے ارینج کیے ہیں, تو آپ پراپرلی اس بینک اسٹیٹمنٹ کو جسٹیفائی کر پا رہے ہوں ٹو ایمبیسی کہ بھئی یہ پیسے آئے کس سورس سے. فار ایگزامپل اکثر اوقات ہوتا ہے لوگ زمینیں بیچ دیتے ہیں, تو بھئی آپ ان کو ڈاکومنٹس کے تھرو جسٹیفیکیشن دے پا رہے ہوں کہ بھئی یہ زمینیں صرف میری پڑھائی کے لیے رکھی گئی تھی اینڈ میرے جو فیوچر کے ایکسپینسز ہیں ان فرانس ان کے لیے رکھی گئی تھی. تو آپ وہ پراپرلی جسٹیفائی کریں. یہاں پہ ایک اور میں آپ کو ایڈوائس دینا چاہوں گا جو آپ کو آپ کے ویزا جو ریشو ہے اس کو بہتر کر سکتی ہے. دیٹ از کیونکہ موسٹلی انٹرویوز میں سوال ہوتا ہی ہوتا ہے, یہ جو میں آگے آپ کو بتانے جا رہا ہوں. وہ سوال یہ ہے کہ آپ سے وہ پوچھتے ہیں کہ بھئی کیا آپ جب یہاں سے بیچلرز کر لیں گے, ماسٹرز کر لیں گے, جو بھی ڈگری آپ ٹارگیٹ کر رہے ہیں, کیا اس کے بعد کیا آپ کے پلانس کیا ہیں. تو اس کویسچن میں موسٹلی اسٹوڈنٹس یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھئی میں تو اپنے ملک واپس آ جاؤں گا. تو بھئی انہیں پتہ ہے وہ جو آپ کا انٹرویو کر رہے ہیں وہ آپ سے زیادہ ایکسپیرینس لوگ ہیں, وہ آپ سے بہتر جانتے ہیں کہ بھئی آپ نے آنا کوئی نہیں ہے اپنا ملک. انہیں کلیئرلی بتائیں کہ یہ اس آپ لوگ کے ملک میں یہاں پہ آفٹر ڈگری میں اپنے لیے جاب ڈھونڈوں گا, کسی اچھی کمپنی میں خود کی پلیسمنٹ ڈھونڈوں گا, اس کے علاوہ میں اس ملک کی اکانومی کو کنٹریبیوٹ کروں گا, اپنی لائف بہتر کروں گا, اپنی فیملی کی لائف بہتر کروں گا. آپ یہ چیزیں انہیں بتائیں اینڈ ساتھ ہی ساتھ آپ یہ بھی مینشن کریں اسٹارٹ میں یہ ریزن دینے سے پہلے کہ بھئی اتنے آگے کا تو آئی ایم ناٹ شیور, بیکاز اس ٹائم سچویشن چینج ہو گئی ہوگی, چیزیں چینج ہو گئی ہوں گی, مائنڈ سیٹ چینج ہو جاتے ہیں. سو اس کا میں آپ کو ایگزیکٹلی تو نہیں کہہ سکتا بٹ موسٹ لائکلی میں یہ کر رہا ہوں گا. سو آپ انہیں کلیئرلی بتائیں بیکاز انہیں بہت اچھے سے پتہ ہوتا ہے جب آپ پاکستان سے ایز اے اسٹوڈنٹ وہاں پہ جا رہے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی اس بندے نے اب واپس پاکستان نہیں آنا, یہ یہیں پر سیٹل ہوگا. تو یہ آپ کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے فرانس کے کیس میں.
सो ये एक शॉर्ट सी वीडियो थी अबाउट दिस र्यूमर एंड रीजंस जिनकी वजह से आपका वीज़ा रिजेक्शन में जा सकता है. तो मेक श्योर करें कि आप इन रीजंस का ख़ास तौर पे ध्यान रखें. एंड इसके अलावा अगर आपकी कोई क्यूरी है तो उसे कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं. मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आने वाली वीडियोस में उस क्यूरी को एड्रेस कर दूं. एंड यस, दैट्स ऑल फॉर टुडे. टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ एंड आई विल सी यू गाइस इन सम नेक्स्ट वीडियो. टिल दैट, अल्लाह हाफिज़.